बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाइयों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत, अमन अमान और सुख चैन से होंगे और दुआ है कि अल्लाह पाक आपके शो को हमेशा सलामत रखे। दोस्तों, मैंने एक वीडियो बनाई है। मेरे पास एक तितर आया है जिसका गला मैं सारे इलाज कर चुका हूँ लेकिन वो ठीक नहीं हुआ। उसकी आँखों के गिर्द सफ़ेद दायरे भी हैं, यानी खुश्की बनी हुई है, ज़हराबाद है उसका नाक बंद था। कुछ अर्सा पहले मैंने उसका ऑपरेशन भी किया था, पिंडी से आया था तितर, तो अभी वो मेरे पास है। तो मैं कोशिश करता रहा कि इसका गला ठीक हो जाए। और उसकी टांगों में भी थोड़ा फ़र्क है, वो जब खड़ा होता है तो इस तरह झूले लेता है। मैंने उस्ताद जी से रब्ता किया कि उस्ताद जी मुझे इसके बारे में कोई चीज़ बताएं। मैंने तो इसके गले का इलाज किया लेकिन ये बेहतरी की तरफ नहीं जा रहा। तो उस्ताद जी ने कहा इसको ज़हराबाद है, मलाइश है और इसकी टांगों में हवा भरी हुई है। उस्ताद जी ने कहा है मैं आपको ऐसी चीज़ बताता हूँ कि जो इन सब चीज़ों को ख़त्म कर देगी। एक ही दवाई तुम बनाओगे, अगर ज़हराबाद हुआ, मलाइश हुई, टांगों में उसके हवा भरी हुई तो टांगों से कमज़ोर हुआ, उसका खून ख़राब हुआ, ख़ारिश करता हुआ, मैदा ख़राब हुआ, यानी कि बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं, उसके दिमाग के अंदर रेशा हुआ, तो इन सब चीज़ों को वो ख़त्म कर देगी, जड़ से ख़त्म करेगी। तुम्हारा तितर एक दफ़ा फिर जवान हो जाएगा। मैंने कहा ठीक है उस्ताद जी बताएं। तो उन्होंने कहा 250 ग्राम लहसुन, देसी लहसुन ले लेना है और 250 ग्राम आपने मुसब्बर ले लेनी है और 250 ग्राम आपने कवार गंदल यानी कि एलोवेरा वो आपने ले लेनी है। ये सारी चीज़ें, लहसुन भी मेरे पास था, कवार गंदल भी मेरे पास थी। मैं बाज़ार गया, मैं वो मुसब्बर भी ले आया। तो उन्होंने हम वज़न चीज़ें बताई कि बहुत सारे तितरों के लिए बहुत सारा ये माल बन जाता है 250 ग्राम। तो मैंने थोड़ा 50-50 ग्राम वो यूज़ किया, तो वो बनाया। प्रैक्टिकल वीडियो भी मैं साथ में अभी लगा दूंगा, आपको देख लेना कि किस तरह वो बनाया जाता है। बनाया इस तरह जाता है, आपने एलोवेरा से ऊपर से सब्ज़ छिलका उतार लेना है, बीच में से गोदा निकाल लेना है। गोदा निकाल के उसे धो के छोटा छोटा काट के खरल में डाल के उसे बिल्कुल कूट लेना है। साथ ही लहसुन भी आपने उतना ही डाल लेना है, कूट लेना है जितनी मिकदार में आपको चाहिए हो, हम वज़न हो, ये तीनों चीज़ें। तो आपने कूट लेना है, कूट के उसमें मुसब्बर मिक्स कर देनी है। जब मुसब्बर मिक्स करेंगे तो कूटेंगे उसको, तो साथ साथ उसको रगड़ा लगाते जाएंगे 15 से 20 मिनट आपके लगेंगे। वो हार्ड होना शुरू हो जाएगी, वो सख्त होना शुरू हो जाएगी। आपने देखना है कि यहाँ पे ये गोली बन सकती है, वहाँ पे आपने रुक जाना है। गोली आपने बना लेनी है, जल्दी से बनानी है गोलियाँ। अगर आप जल्दी से गोली नहीं बनाएंगे वो सख्त हो जाएगी, पत्थर बन जाएगी। जिस तरह मुसब्बर आपके पास आई है, उन चीज़ों को भी मुसब्बर अपने साथ वो हार्ड कर लेगी। तो बेहतर है आप जिस तरह साबुत मूंगी होती है, हम जो मूंगी की दाल ऐसे डालते हैं तितर को, वो साबुत मूंगी भी एक होती है। साबुत मूंगी की दाल के जितनी आपने गोलियां बना लेनी है, या काली मिर्च जितनी गोलियां बना लेनी है, या गंदम के दाने जितनी गोलियां बना लेनी है, तो गोलियां बना के आपने रख लेनी है। रोज़ आपने तीतर को एक देनी है, सुबह दें या शाम को दें, कोई मसला नहीं है। अगर तीतर इस तरह खाता है तो इस तरह दे दें, अगर तीतर नहीं खाता मकड़े के अंदर रख के आप तीतर को दे सकते हैं। और क्या कहते हैं उसको, आप आटे या मलाई के अंदर भी रख के दे सकते हैं, या रोज़ रात को आप जो खुराक देते हैं उसके अंदर भी रख के दे सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, इंसान को नोट करनी पड़ती हैं। मैंने अपनी डायरी पे लिख लिया, मैंने अपने चैनल पे लगा दिया। मैंने कहा मेरे साथ साथ मेरे जो शौकीन भाई हैं उनको भी फ़ायदा हो। हर चीज़ मैं आपको बताता हूँ, कोई चीज़ आपसे छुपाता नहीं हूँ। तो छुपाने का फ़ायदा भी नहीं है। जितना इल्म को फैलाएंगे उतना ज़्यादा उसमें खुशबू आएगी, वो फैलेगा, आपकी इज़्ज़त बनेगी, आपका मयार बनेगा। अच्छा, पीछे अज़ान शुरू हो गई है मगरिब की।
جب مغرب کی اذان شروع ہو جائے تو سب کچھ بند کر دینا چاہیے، تو اس لیے میں ویڈیو بند کر رہا ہوں۔ تو میں آگے جو پریکٹیکل ویڈیو بنائی ہے وہ میں ساتھ میں جوڑ دوں گا، انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا۔ انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبا لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں ملتی رہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے یاسر خان کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم شوقین بھائی، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر خیریت، امن امان اور سکھ چین سے ہوں گے، اور دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے شوق کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ دوستو یہ ہے ایلو ویرا، کوار گندل بھی اسے کہا جاتا ہے۔ یہ تیتر کے لیے بڑی مفید چیز ہے۔ یہ میں آج بنانے لگا ہوں زہر آباد، ملائش اور گلا خراب، ان سب چیزوں کے لیے یہ چیزیں میں بناؤں گا، جس میں 3 چیزیں ایڈ ہوں گی، اور ایک یہ ہوگی کوار گندل۔ میں نے اسے چھیل لیا ہے، چھیل کے اس میں سے گودا نکال کے اسے دھو لوں گا، دھو کے کھرل یہ پر کھرل پڑی ہوئی ہے، اس کھرل کے اندر کھرل کر لوں گا۔ ان چیزوں کا جو مقصد ہے وہ ہے تیتر کا جب گلا خراب ہو جاتا ہے، اندر زہر آباد ہو جاتا ہے، اور آنکھوں کے گرد جو سفید ہلکے سے پڑ جاتے ہیں، یہ ان سب چیزوں کو بالکل فٹ کر دیتی ہے۔ آپ نے کوار گندل کو اس طرح کاٹ لینا ہے، کاٹ کے چھوٹا چھوٹا آپ نے پھر دھو لینا ہے۔ یہ ہوگی کوار گندل۔ کوار گندل کے بعد جو چیز آتی ہے وہ ہے کیا کہتے ہیں، لہسن، دیسی لہسن ہو، یہ والا دیسی لہسن ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسے بھی چھیل کے صاف کر کے جتنی کوار گندل ہے اتنا ہی لہسن ہم نے استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے ہم نے، میں آپ کو کوار گندل دھو کے پھر لہسن چھیل کے یہ ساری چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح یہ بنتا ہے۔ یہ ہم نے لہسن بھی چھیل لیا، یہ بھی ڈال دیا، 2-3 ڈوڈا پنیر بھی ڈال دی، 2-3 پیس ہم نے، اور اتنی سی ہینگ بھی آپ نے ڈال لی، میں نے ڈال دی، سوری۔ یہ مصبر آ گئی، اتنی مصبر آ گئی، یہ ساری چیزیں ہم وزن ہونی چاہیے۔ یہ کوار گندل آ گئی، اتنی ہم نے، جتنا لہسن ہے اتنی ہم نے کوار گندل بھی ڈال دی۔ مجھے چاہیے تھوڑی مقدار میں، لیکن جو مجھے استادوں نے بتایا ہے وہ 250 گرام ساری چیزیں ڈلتی ہیں اس میں، اور یہ میں نے ڈال لی ساری چیزیں۔ میں اب ان کو کھرل کروں گا اچھے طریقے سے۔ یہ جب تیار ہو جائے گا تو میں آپ کو بتاؤں گا یہ کون سی شکل اختیار کرتا ہے۔ یہ آپ نے اتنا کچھ کھرل کرنا ہے اس کو کہ یہ ساری چیزیں یکجان ہو جائیں۔ یہ اب یہ شکل اس کی ہوگی ہے، آپ نے اس کو ہلاتے رہنا ہے، ہلاتے رہنا ہے، بالکل رگڑا لگاتے رہنا ہے۔ یہ ایک ٹائم ایسا آئے گا کہ یہ ساری چیزیں مکس ہو جائیں گی، اور مصبر اس کو اتنا مضبوط کر دے گی کہ یہ جو دستہ ہے، امن دستہ جسے کہتے ہیں، یہ اس سے نکالنا مشکل ہو جائے گا۔ تو آپ نے یہ خیال کرنا ہے زیادہ اسے سخت نہیں ہونا دینا۔ سخت ہونے سے پہلے آپ نے اس کی گولیاں بنا لینی ہیں۔ گولیاں کتنی بنانی ہیں آپ نے، بالکل مونگی کی دال کے دانے جتنی۔ تو ابھی جب تیار ہوگا تو میں انشاءاللہ آپ کو پھر اس کا ریویو کرواؤں گا کہ یہ کون سی شکل میں آ گیا۔